ना मापियां दे गिले करना में मापे ते पुत्रां नू पालन दे भुखे मापे ते पुत्रां नू जवान करन दे भुखे कद मां पुत्र जमे कद जवान होवे सुख नसीबां ना मिल देने। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह दी मां अल्लाह मेरे बुखारी नू अखां दे दे अल्लाह मेरे बुखारी नू अखां दे दे। एक दिन मां दुआ करदी थक जांदी है सरगी दा वेला है आंदी रब्बा जे मेरे बुखारी जोगियां तेरे कोल अखां नहीं ते मैनू जवाब ही दे दे। हजरत इब्राहीम नबी ख्वाब च मिल पे आंदे जा जा के वेख बिटिया अल्लाह पाक ने तेरे पुत्र नू अखियां दा नूर अता फरमा दिता है। मावां दियां दुआवां तार देंदियां ने ते रन्ना दियां मुरीदियां मार देंदियां ने। वीरा मां दी वीरा दुआ जड़ी है बड़े वड्डे लफ्ज़ कहन लगा में ओए वीरा 70 बलियां दी दुआ रब इन्नी जल्दी नहीं सुनदा जिन्नी जल्दी मां दी दुआ सुन लैंदा। तार देंदियां ने दवावां मां दियां अजब डिठियां वफावां मां दियां। तार देंदियां ने दवावां मां दियां। इस मां बाप की दुआ अल्लाह रद्द नहीं करता। मेरे नबी फरमाते ने जिदे ते मापे राजी उहदे ते अर्श वाला राजी जिदे ते मापे नाराज उहदे ते अर्श वाला नाराज हो जाता है। जन्नत मां दे कदमां तले बाबा जन्नत दा दरवाजा है। मां बिनों ही जन्नत नहीं लभनी बाप बिनों भी जन्नत नहीं लभनी। वीरा फैसला तेरे हक दे अंदर है। इत्थे मैं जुमला कवांगा पल्ले पलना है अपने मापियां दी कदर करया कर एवें गल्लां ना करया कर एवें शिकवे ना करया कर। लब्बे करेगा बहारां ये मां दा प्यार नजर नहीं आएगा लब्बे करेगा बहारां तेनों मुखड़े नजर नहीं आएंगे। अर्ज करना चाह रहा वे आ मैं तेरे सामने नक्शा रख देना वे तेरे सामने करदार बयान कर देना वे। दुनिया दे ते मापियां दी शान दे आलम की नहीं इन्हां दे कदर करया करना। इन्हां दुनिया दे ते मैं वेख्या वे पोह दियां रातां पुत्र ने पेशाब किया ते मां कपड़ा बदले आई फिर पेशाब किया फिर कपड़ा बदले आई फिर पेशाब किया मां ने कपड़ा बदले आई फिर पेशाब किया मां ने कपड़ा बदले आई। सारे कपड़े मुक गए ने ते पुत्र ने फिर पेशाब कर दिता है। इनू मां कहंदे ने पौधियां रातां मेरे वाल तवज्जो कर मौलवी मेरे पुत्र ना इंज खराबियां कर सिर्फ मोबाइल दे ध्यान नहीं लगन वास्ते आया है। किन्ने लोग ध्यान ना सुनते पे तू कोल बह के गड़बड़ कर रहा मेरी आदत है इस तरह नहीं मैं करन देंदा हुंदा आ सिर नहीं हिलदे पे। किन्ने लोग ध्यान ना सुन रहे एडी वड्डी गल मैं वीरा तेरे सामने नक्शा बना रहा है। किन्ने ईमान वाले बैठे जे अल्लाहु अकबर अल्लाह मेरिया भैनां भी ध्यान ना सुनन मेरे वीर वे ध्यान ना सुनन। ओए मेरे आ सोहणे वीरा मां बाप दे कदर करया कर इन्हां दे वास्ते मुहब्बत वालियां बातां करया कर मिठियां मिठियां कल्ला बह के दुखड़े बोल लिया कर कदी आंदा जांदा प्यार नाल बातां कर लिया कर। लब्बे करेगा बहारां ये तेनू मुखड़े नजर नहीं आने लब्बे करेगा बहारां। ओए वीरा पो दी रात च ठंड बड़ी हुंदी है सारे कपड़े गंदे कर दिते पुत्र ने। हुण इनू मां कहंदे ने वेखिया अद्धा बिस्तरा सुक्का है अद्धा गिल्ला है जिधर पुत्र पिया गिल्ला हो गया है ते जिधर मां पई सुक्का हो गया है। इनू मां कहंदे ने आप गिले ते पै गए पुत्र सुके ते पा दिता है। तू भी कदी अपने घर का करदार वेख मेरी तकरीर तो बाद जाके वेखना ही तेरी बेगम का बिस्तरा सोना या मां का बिस्तरा सोना है बाप का बिस्तरा सोना या बेगम का बिस्तरा सोना है। मेरिया भैनां भी ध्यान ना सुनन मेरे वीर भी ध्यान ना सुनन। आ वेखना जरा ध्यान नाल बुखारी च लिखिया ना एक बंदे ने अपनी मां ते बाप की इन्नी इज्जत की आन के सराहने खड़ा हो गया इन्हें दुध लेट हो गया दुध चोया बकरी
रोटियां दा प्याला दुध दा भरिया ते माँ बाप दे सराने खड़ाया वे ते आंदा जद तक माँ बाप ना दुध पीवन ओए अपनियां बीवियां नू लैदा बैठ के वाटर सैट फिरनी सैट सूप सैट टी सैट कट्ठे बह के खाना खाण वाले आओ एक कौली एक बोटी एक रोटी औथे पौने च लपेट के माँ बाप नू दे फकीर बना दिते जे मापे गलियां दे कक्खां तोले कर दिते ओ जो बाबा बुढ़ा होवे नौकर सारे करदा सारा टब्बर एहो ही कहंदा बाबा क्यों नहीं मरदा वो सारी उम्र मैं आटा गुनिया लखां कीते पेड़े गई जवानी मुड़ आया बड़ापा हुन कोई नहीं लगदा नेड़े तू अज रोटी दिती है एक बोटी पौने च लपेट के मंजी दे पावे को रखी छापी जा फकीरां नू रोटी दे आओ ते आ तेनू मैं दसां वकुर रब्बे रहमहुमा कमा रब्बायानी सगीरा वकज़ा रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहू व बिल वालिदैनि इहसाना। अल्लाह रसूल तो बाद अगर किसी का हुक्म मनना वे अपने मापियां का हुक्म मनना है 5 रोटियां माँ ने पकाइया प्यो ने कमाइया पंजुतियां 1500 रोटियां महीने दियां 1800 रोटियां साल दियां 36,000 रोटियां 20 साल दियां वीरा पाइया दुध रोज पियावे 8 किलो महीने का 2 किलो कस्टर्ड खीर वाला 10 किलो महीने का 12 10 120 3 मन साल का 20 60 मन दुध 20 साल अपनी बेगम ते बच्चियां नू क्या कर ओए पुत्रो सैड ते हट जाओ मेरी मां ते मेरे बाप नू मेरे टेबल ते बैठाओ पुत्र पुछन खैर अब्बा जी इनू रोटी असी नहीं खवा सकदे इन्हां पुत्रां ते बेगम नू क्या कर 36,000 रोटियां लैदा कर दो धुप होवे ते मां फिर भी पकांदी है छां होवे ते मां फिर भी पकांदी है सुबह 6 बजे उठती है बच्चों के लिए टिफिन तैयार करती है नाश्ता तैयार करके बच्चों को स्कूल भेजती है अभी बच्चे स्कूल पहुंचे माँ ने बर्तन साफ किए शाम को दना प्याला दोपहर का लंच तैयार करने के लिए खाना तैयार किया अभी माँ ने खाना तैयार किया है बच्चे स्कूल से आ गए खाना खिलाया फिर बच्चों को ट्यूटर के पास भेजा अभी ट्यूटर आया ट्यूशन पढ़ाने माँ ने उन्होंने कोल बच्चे बैठा दिते चलो पुत्रो पढ़ो जरा ध्यान नाल शामां पै गईयां माँ रोटी पकान लग पई खाना शाम का तैयार हो गया खावंद आया हसबैंड आया बच्चे आए खाना खिलाया सलाह दिता अजे रात के 10 बजे ने माँ ने ऐसे करवट ली सुस्ताने के लिए थोड़ी सी थकावट उतरे अभी माँ लेटी है एक पुत्र ने दरवाजा खड़काया आन बच्चे ने मामा दरवाजा खोलो माँ ने दरवाजा खोलिया रात के 12 बजे फिर बेटा आया मामा दरवाजा खोलो फिर माँ ने चुपके से हाथ रखा टोपे मेरे बच्चे बोलना ना तुम्हारा पापा उठ गया तो मारेगा चल जाके चुप करके सो जाओ अभी रात के 2 बजे फिर दरवाजा खड़काओ माँ ने फिर दरवाजा खोला बच्चे को सलाया सुबह 5 बजे उठी अजान हो गई माँ फिर किचन में दाखिल होगी अल्लाह की कसम है मौलाना करोड़ रुपया इनाम देता हूँ कोई हेरों में खड़ा होकर कहे मेरी बीवी मेरी माँ ने कहा हो मैं तेरे घर नहीं रहना तेरे बच्चे मैनू सौन नहीं देंदे तेरे बच्चे मैनू हराम नहीं करन देंदे अल्लाह की कसम है माएँ अपना सुकून तुम्हारे नाम लगा देती है इनको कब्रों में जाकर सुकून मिलता ये जितनी आंखें रो रही हैं मैं देख रहा हूँ हर बंदे की आंख में आंसू है बहुत याद आते बहुत याद आते हैं माँ बहुत याद आते हैं माँ मैं हूँ कौन मुझको बताया था माँ ने मुझे पहला कलमा सिखाया था माँ ने वो चाहते थे मैं कुछ न कुछ बन के आऊँ रब से मिलाते हैं माँ
بہت یاد آتے ہیں ماں، وہ اپنے ہاتھوں کھلاتے تھے مجھ کو، وہ اپنے ہاتھوں کھلاتے تھے مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتے تھے مجھ کو۔ اوہ جدو بارو شیلے آویں پہلے ماپیاں نو کیا کر جھوٹھی کرو، ماپے کہن پتر خیرے اماں ساڈیاں ودیاں تو کھانی ساں، اج تیریاں ودیاں اساں کھانیاں۔ وہ اپنے ہاتھوں کھلاتے تھے مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتے تھے مجھ کو۔ میرے پترو آج جا کے تقریر تو بعد سویرے جدو چاہ پین لگو پیالی چپا کے ماں دے ہونٹاں نو لونی وے پتر خیر ہمارا ناصر مدنی آیا سی کہندا سی وہ اپنے ہاتھوں کھلاتے تھے مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتے تھے مجھ کو، کبھی لوریاں بھی سناتے تھے مجھ کو، تھپک کر سلاتے ہیں ماں، بہت یاد آتے ہیں ماں۔ جن نے ماں نو روایا انہیں عرش ہلایا، دل پیو دا دکھایا انہیں سوہنی پایا۔ پڑھ کھول کے قرآن کہندا رب رحمان کہہ کے نبی سلطان فرمان وکھرا، شان سب دی ہے یارو آپو اپنی، پر ماپیاں دا شان وکھرا وکھرا، ماپیاں دا شان وکھرا۔ جنہ تینو بولنا تے چلنا سکھایا ہے، پھلاں واکو جنہ تینو گود کھڑایا ہے، دھوپاں وچ تیری او چھاں بن جاندے نے، دھوپاں وچ تیری او چھاں بن جاندے نے، دھوپاں وچ تیری او چھاں بن جاندے نے۔ اوے مچھر چ سوان والیا کرا غیرت نال میرا ویکھ ہے مندر، دھوپاں وچ تیری او چھاں بن جاندے نے، نیری وچ تیری او دیوار بن جاندے نے، میہ وچ تیری او چھت بن جاندے نے، گل وچ تیری او سکھ بن جاندے نے، دکھاں وچ تیرے او سکھ بن جاندے نے، مکے تے مدینے والی تھاں بن جاندے نے۔ اج مول نہیں پایا منجا بوئے اگے ڈایا، راکھی ڈنگراں دی پایا، تینو شرم نہ آیا۔ پڑھ کھول کے قرآن کہندا رب رحمان کہہ کے نبی سلطان فرمان وکھرا، شان سب دی ہے یارو آپو اپنی، پر ماپیاں دا شان وکھرا۔ لبے کرے گا بہاراں اے تینو نظر نہیں آنی، اللہ اکبر۔ بیوی بھی سو جاندی ہے، بچے بھی سو جاندے نے، سس بھی سو جاندی ہے، سورے بھی سو جاندے نے، رات دا 1 وجہ ماں نو نینداں نہیں آندیاں، پتر دی چار پئی خالی ویکھدی ہے، کدی سجے ویکھدی ہے، کدی کھبے ویکھدی ہے، کدی دائیں ویکھدی ہے، کدی بائیں ویکھدی ہے۔ ہاں دی ربا شالا خیر ہوئے، آج میرے پتر نو دیر ہوگی، آن ماں نے دروازہ کھولے آئی، کدھروں میرا لال آوے، پتر نے دروازہ کھڑکایا آئی، بسم اللہ میرے لال، وہ میری جگر دے ٹکڑے ہوئے بچیا جوانیاں مانے، وے پتر دیر ہوگی، اماں میں لاہور گیا سا لیٹ ہو گیا ہوں، پرے تے گلہ ہونا لی جنہ دیاں چھگتے مانے، اگر ماں مر جے راتاں نو ڈیکا رکھن والا کوئی نہیں ہوندا، اگر ماں مر جائے بسم اللہ کہہ کے دروازہ کھولن والا کوئی نہیں ہوندا۔ ویرا لبے کرے گا تے آن دے نال جتن پرا ویرا منجی قبراں چ ٹر گئی، پرا کہنا ٹائم بدل لا، پر جائیاں کہنی ہے اسی تیریاں نوکر نہیں لگیاں، جڑی راتاں نو کنڈے کھول دی دی اج ہیراں دے قبرستان چ جا ستی۔ باپے بڑی بڑی نعمت، سب گندے نے ماں سنواں تو وقت کدے نہ ہوئے، اج جدوں گل کپنی پائی ہو کے پر روئے، کی سوچے آسی
की होया होने किस नूं दोष दियां दस किथों लभांगे तेनू मां दस किथों लभांगे मां प्यारी मां मेरी मां ले माए सावेला वंडिया ले माए सवेरा वंडिया खुशियां दा खेड़ा वंडिया खेत बन्ना असा सारा वंडिया घर भी वंड ले खेत भी वंड लई हर थां दस किवें वंडांगे तेरा प्यार दस किवें वंडांगे मां प्यारी मां आया पाहुनी रल मिल पईए और सवेरे मंजी जाके मां दी भराल नूं चुक लिया अम्मा उठ मेरे घर भी रह अब्बा उठ मेरे घर भी रह और पर्चियां पाया कर दुआ करया कर रब्बा मेरे बाबे दी मंजी मेरे बूहे तो उठे मेरी मां दी मंजी मेरे बूहे तो उठे किस्मत वाले पुत्र जिन्ना घरां च मापे नहीं बड़े दर्द वाला जूं लावे मां सोनी मां खबर तेरी ते रहने ठंडियां छावां रब करे मां कब्र तेरी ते रह मैनू अज 102 बुखार ते मेरे पसीने दे कपड़े भिजे पैने फिर भी मैं जलसे ते आया कि बुजुर्ग सफेद दाढ़ी नाल मेरे को टैम लैन गए सी इन्हां दा मैं बड़ा हया करना ते मैं वीरान के लेटिया रहा इन्ना बुखार वे कपड़े मेरे भिजे पैने फिर भी तेरे सामने दिल ला के तकरीर कर रहा है मैं चाहना अज कितने बच्चे आए नौजवान आए जाके मापियां दे पैर फलन वीरा लब्बे करेगा बहार मां सोनी ही मां कब्र तेरी ते रैन ठंडियां छावां रब करे मां कब्र तेरी ते रहन ठंडियां छावां जन्नतां दे विच महल होवे तेरा एहो दवा मंगा दस किथों लभांगे तेनू मां हुण किथों लभांगे छड्ड के तुर गए साकू सारे कल्ले बैके रोइए छड़ के तुर गए साधु सारे कल्ले बैके रोइए दाग छोड़े वाला माए हिंदुआं दे नाल धोइए किनू सुनाइए दिल दियां हावां दस जांदी किते मां दस किथों लभांगे तेनू मां दस किथों लभांगे ऐथे जुमला कवांगा बेटियो कदी मां ते बाप दे अगे ज़बान ना चलाया जे जिदन मापे टुर गए ताड़ियां हुकूमतां मुक जानियां ने मापियां दी लंबी उम्र मंगया कर जिदन मापियां दी मंजी कबरां नूं जानी है उदन एक कहानी भी नाल ही मुक जानी है तेरियां शहजादियां तियां इस घर दियां मालक नहीं रहनियां तेरियां नौवां दियां नौकर बन जानियां उन आखना उठ के भांडे मांजिया कर तेरी बादशाही कबरां च जा सुती है भाबियां कदी नहीं मावां बनियां मावां ही मावां हुंदियां ने मापियां दे घर दियां दे लई कदों कोई थावां हुंदियां ने मेरी बेटी है 3 बेटियां ने मेरियां एक बेटा है मैनू एक दिन जलसे तो गया कर गया पापा ये जूता पीछे उतारो मैंने बोला बेटा क्यों पापा मैंने अभी सफाई की मैं कल ना ला ली ये मैनू पता वे मैं मकान छड़ जाना है मैनू पता वे मैं दुकान छड़ जानी है मैनू पता वे मैं मकान छड़ जाना है मैंने जी मैनू पता वे मैं जमीन छड़ जानी है मैं किराया नहीं मरावांगा पेंट नहीं करावांगा फर्श नहीं पावांगा गड्डी वेच देनी है मैं टायर नवे नहीं पवावांगा पर
बेटियां भी अनमोल रिश्ता है। पता बाबल दा वेड़ा छड़ जाना है, पर बाबल दे वेड़े रोज साफ कर दियां ने, बाबल दी कमरी नित साफ कर दियां ने। तियां हुंदियां ने दौलतां बगानियां, साडा केड़ा जोर बाबला जदों चढ़न तियां नू जवानियां, मापे देंदे तोर बाबला नीवी पा के उत्थे तुर जांदियां, जिथे देंदे तोर बाबला। ओए पुत्र नू नाल दे कर दई लैन कलिए नहीं जांदा, पई दा पुत्र सब्जी लिया नहीं जांदा। धीआं नू वीरा डोले पा के दूजियां शहरां च भेज दईए नीवी पा के। धीआं रानियां किन्ना जम्मियां ते किन्ना लै जानियां, हाय मेरे सोने रब्बा किन्ना जम्मियां ते किन्ना लै जानियां। धीआं दी किस्मत है परदेस वे बाबल, पुत्रां लई जगीरां दुख सुख सहवन चुप कर रहवन धीआं दियां तकदीरां। बड़े दर्द ने जुमले वीरां तो विछड़ने, क्या हुंदा क्या हुंदी मौज बरादी, जा जाने बैन अकबर दे, जा जाने बैन हुसैन दे। आदियां ने सब परदेसी वतनी आए, सब परदेसे वतनी आए। तू भी वीर मोड़ मुहारा आ जा मेरे सोने मीरा, तेनू बैठी बादा मारा। वो मिट गए नक्शे कदम वेर दे, मैनू वेला आवे खावन वेख घरानू जंदरे लगे मेरियां अखियां लाया शामन। ओ डिगर वेले जद कुड़ियां आपो अपने वेर खडावन, भाइयां मोई समझ के मैथों अपने वेर लकावन। ओ शाला मरन ना वेर किसे दे, ना होन ना मानिया बहना, ओ जिस बहन दा वीर ना कोई उसकी दुनिया तो लेना। लोकां दी ओए जिदन मापे मर जन भैनां नू ईद देनी ना छड्या कर। गल सेवियां दी नहीं, गल फ्योनियां दी नहीं, गल शैंपू दी नहीं, गल साबन दी नहीं। ये ते लाहौर दी मंडी चों ही लभ जांदियां ने, ये ते फैसलाबादों भी लभ जांदियां ने, ये ते सियालकोटों भी लभ जांदियां ने, ये ते वीरा काने कसूर ललियाणी च भी लभ जांदियां ने, चुंगी अमरसदू तो भी लभ जांदियां ने। ओए कल विच होर जिन्ना मंडियां च शैवां लभदियां ने, उन्हां मंडियां च ईदां लजाण वाला वीर नहीं लभदा। लोकां दियां जद उजड़न दियां तुर जांदियां ने पेके, मैं उजड़े किस पासे जावां सौरे रहना पेके। वो सबा पीड़ा ने मंदियां पर मंदी भरावां दी पीड़, ओ भैनां किवें जिउंदियां मर के जिन्हां दे वेर। तू 5 गज सूट ना देवे भैनां 18 गज लैके आउंदियां, इत्थों टैलीफोन करिए वीर खैर मैं हेरां तो बोल रहा ही शरीफपुरियों बोल रहा वे वीर खैर मैं रमजान मुगल वाली मस्जिद जो बोल रहा ही, असलम मुगल साहब वाली मस्जिद जो बोल रहा ही, कारी असगर राशिद साहब वाली सदीकिया मस्जिद दे लागों बोल रहा ही वे वीर खैर। इस वेले भैन जड़ा वीर तेरे नाल बोलदा नहीं अज अल्लाह नू प्यारा हो गया है, पैदा करन वाले दी कसम उठाना है। टैलीफोन बंद होन तो पहला आंदियां ने वीरो मैनू मारी ना समझिया जी, वीर दा कफन मैं लैके आउणा, आखिरी जोड़ा मैं लैके आउणा। तू 5 गज ना देवे भांडे मांजन वालियां भैनां दियां वीर मैनू मारी ना समझिया जे, वीर दा कफन मैं लैके आउणा। तू 5 गज ना देवे 18 गज लैके आउंदियां जिवें हुसैन दी भैन।
جویں حسین دی بہن زینب کربلا چ گیا دی سر میرے کوئی دوش نہ دیویں ویرا میں مجبوری ذرا تصور چ کربلا چلیے عزیزاں نے من جدو ریت اڑدی ہوئے تے دھوڑ اڑدی ہوئے تے سر حسین نے دے چڑھیا ہوئے سیدی دی کربلا چ کلی بیٹھی ہوئے اونوں محمد دا لاشا گود وچ ہوئے بھتیجیاں دا لاشا گود وچ ہوئے جڑ والے سیدہ دی کھڑی ہوئے کربلا چ تے لاشاں دے ڈھیر لگے ہون سر نے دے تے چڑھیا ہوئے کہندی اے دنیا چ ذرا درد والا جملہ ہے بڑے درد والا ہے لڑی سر میرے کوئی دوش نہ دیوی ویرا میں مجبورے کتھوں لے آواں اج کفن میں تیرا شہر مدینہ دورے وفادار بھتیجے آؤ امام زین العابدین دے پپی روندی کیا وے میرا پتر عابد لوکاں دیاں جدی اجڑن دیاں ٹر جدیاں نے پکے میں اجڑی کس پاسے جاواں سورے رہنا پکے خاندان لٹ گیا سیدہ آج کتنے مسلمان بیٹھے ہیں ہنیاں اکھاں چواں سونی ہنہ للہ و انا الیہ راجعون عزیزان من امام عالی مقام نے نانا پاک نو ماننے والو اپنے اندر محبت پیدا کر لاؤ انہاں ماپیاں دی قدر کریا کرنا ایک امام صاحب لکھتے ہیں میں ایک قبرستان چو گزرے ہوں سنیا جے ایک قبر دے وچوں آواز آ رہی ہے کتے وا کو پونکن دی کھوتے وا کو انکن دی کہندے میں قبرستان رکے آؤ بستی والیاں نو پوچھے آؤ آپ پرانیاں قبراں چو قبر کی دیئے کہندے جی ایک بندے دی قبر ہے اے ماں نو روز کہندہ ہوندا سی کتے وا کو پونکے آنا کر کھوتے وا کو ہنکے آنا کر اے شرابی بندہ سی ماں نو ڈک دی ہندی سی وے پترا دنیا دے تے نہ اے کام کریا کر شراب نہ پیا کر وے پترا نہ اے ہجے کام کریا کر اللہ اکبر اللہ میرے نبی فرماندے نے جڑا ماں باپ اپنی اولاد نو اچھے برے کام تو نہیں روکدا نماز دی دعوت نہیں دیندا قرآن پڑھن دی دعوت نہیں دیندا اللہ ساری زندگی انہاں ماپیاں دی دعا ہی قبول نہیں کردا آج کنے ماپے نے جڑے اپنی اولاد نو کہندے نہیں اٹھ کے قرآن پڑھیا کر بوا کھڑکاندے ہی نہیں کمبل چو کر دے ہی نہیں اٹھتے ہی نہیں چلو پترو اٹھ کے نماز پڑھو قرآن پڑھو کہندے ہی نہیں نبی پاک نے فرمایا 3 قسم دے بندیاں دی دعا اللہ قبول نہیں کرے پہلا بابا ہو جڑے ماپے صبح اٹھ کے اپنی اولاد نو یہ نہیں کہندے نماز پڑھ قرآن پڑھ اللہ دے حبیب نے فرمایا اللہ انہاں دی ساری زندگی دعا قبول دوسرا بندہ کون جڑا قرضہ لے کے کار دستا نہیں کہ میں فلانے کو قرضہ لے آپ نے فرمایا او دی بھی اللہ دعا قبول نہیں کردا تیسرا بندہ کیڑا ہے جڑا کاروبار کرن لگیا لکھ لکھا نہیں کردا تحریر نہیں لکھدا گواہ نہیں بناوندا نبی پاک نے فرمایا اللہ او دی بھی دعا قبول نہیں کردا آج کنے منڈے بندے نے جڑے لکھ لکھا کردے ہی زبان نہیں سودا لے رہے نے زبان نہیں دے رہے آج ادھے فرار تے اس سے وجہ تو ہو رہے اور میں پولیس والوں کو بیٹھا رہنا تانوں پتہ افسر میرے بڑے دوست نے تو مینوں گل سناؤندے نے مولوی صاحب ادھے کیس اے آوندے نے کہ بندیاں یاری چ پیسے لے دتے ہوندے نے کوئی لکھ لکھا نہیں کیتا ہوندا پھر گل قسم قرآن تے بھی نہیں مکی تے مینوں کہندا مسئلے دا کو حل دسو میں پھر انہوں اتھے بیٹھ کے قرآن دی آیت لکھائی سورۃ بقرہ میں کہا لکھ کی لکھے کہندا میں اتھے لکھ قرآن مجید کہندا جی قرآن مجید میں کہا اللہ پاک کی پاک کلام میں اللہ نے سب سے لمبی عہد جو اتاری ہے وہ عہد و پیمان لینے دینے نبی والا معاملات کی ہے وہ لکھ لی انہیں لین میں عہد تے نشانی لاتی میں کہ جیڑا بندہ بنا تحریر تو ایتھے کو کیس آن کے کرے انہوں کہ تو ہے قرآن دی آیت دا منکر ہے تینوں چھتر مارنے چاہیے نے تو اپنی گل تے لوکاں نو لیا دیتا تو محمد مصطفیٰ دی گل نو وزن ہی کوئی نہیں دیتا
किन्ने बंदे बैठे जे ईमान ना दसो अज लोग कई बार कह नहीं देंगे वो जबाना ने धीयां दई दियां जबाना ने धीयां लई दियां ने ते कारोबार च केड़ा किसी ने लिखा करना है। चल यार अतबार नहीं आ कई मौलवी मसीते नमाजियां कोलों धारे लैके ना ते मुड़ के अगली मसीत मल लेंदे तो नमाजी फिर तरसते रहंदे ने भी मौलवी कदों आवे। फिर मगरों चंद चढ़दा है तेरे किन्ने देने मेरा 5000 तेरे किन्ने देने मेरा 20000 ते नमाजियां चाहिए ना पहले मौलवी को गूठा लवाउण कि मौलवी इत्थे गूठा ला मैं पैसेदार बोलो जो लिख लिखा असी करते ही नहीं तो फिर घाटा तो पैना ही पैना। अच्छा भी जिन्ने सरकारी कागज ने वो तो लिखा होंदा बावक्ते जरूरत संद रहे। ऊंची बोलो बावक्ते जरूरत। साडा की नाम साहब तुसी ते कोई मुफ्ती भी हो इन्हां नूं पुछ लवो फतवा ले लन जिन्ने दोस्त है बाप कि बावक्ते जरूरत संद रहे। इसका की मतलब है कि कोई बंदा मुकरन लगे तो किसी को कोई सबूत ते मरे मुकरे का इलाज ही कोई नहीं। तो सब तो ज़्यादा हेरा फेरिया नमाजी करते। मैं नमाजियां कई बार वेख्या वा ना कोई सैन कराउंदे ना लिखाउंदे ने। हाँ अब तुसी वेख मैं बाबियां नूं नसीहत करूँ तुसी मुंडियां नूं गूठा ला के ना दिया जे नहीं तो ताड़ी गिच्ची ते ना गूठा ला देना जे। तुसी ना गूठा ला के जिंदगी च दिया जे। कई बाबे गूठे ला बैठे बोलो कई बाबे गूठे। एक मैं नुकसान दसन लगा है जेड़ा बंदा जिंदगी च औलाद के नाम चीज़ा लाउंदा है ना उन्होंने एक लानत जरूर मिलती है। उन्हें नबी पाक दे फरमान की खिलाफ वर्जी की। हजूर ने कहा कि जो बंदा मरदा है ना उदों ही वह सारा तरका नाबे अला मुंतकिल हुंदा।